तीन मुद्दों पर मैं आपसे बात करना चाहूँगा। एक, हालिया दिनों में हमारे कारकुनान के साथ और पार्टी के अहम रहनुमाओं के साथ जो रवैया अपनाया गया है, जो गैर कानूनी और गैर इखलाकी उन्हें दबाव में डाला गया है, उस पर बात करना चाहूँगा। एक खास मीडिया हाउस ने हमारी कोर कमेटी के हमारी लीगल टीम के बारे में जो अभाम पैदा करने की कोशिश की है, उससे मैं गुजारिश करना चाहूँगा। और तीसरा, 90 दिन के अंदर इंतखाबात के बारे में आईन बड़ा वाज़ेह है और उस डेडलाइन को अबूर करने का, उसका एहतराम न करने का जो एक मंसूबा है, उस मंसूबे के बारे में तहरीक इंसाफ ने क्या लाया है, उसके बारे में मैं बात करना चाहूँगा। क्यों, क्या मतलब हुआ? पहली बात तो मैं करना चाहूँगा कि कल रात से आपने सोशल मीडिया पे भी देखा होगा और चैनल से भी उसकी खबर को उसका जिक्र किया है। उस्मान डार साहब और उनकी फैमिली के साथ उनकी 75 साला बूढ़ी वालदा बहू बेटियों के साथ जो सलूक बरता गया है, उसका ना कोई कानूनी जवाब है, ना कोई इखलाकी जवाब है, और उसकी जितनी मजम्मत की जाए वो कम है। रात के 2 बजे घर के बच्चों को सड़क पे ला खड़ा कर देना, ये कहाँ, ये कौन सा मुहस्सिन माशरा या हमारी मशरकी रिवायात उसकी इजाजत देती हैं? आप बखूबी उससे वाकिफ हैं। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है, जिसने भी वो देखा, जिसने भी पढ़ा, उसको तकलीफ और वो अफसरदा है। तो फिर न सिर्फ उन पर, उनके कारोबार को जब बंद किया गया, उनकी फैक्ट्रियों को सील किया गया, मत भूलिए कि उसका निशाना सिर्फ उस्मान डार या उनका खानदान नहीं बना। 2500 फैमिलीज जो वहां से रोजगार हासिल कर रही थी, उनके चूल्हे भी ठंडे हो गए जब फैक्ट्री सील हो गई। और वो फैक्ट्री जो एक्सपोर्ट पे कंट्रीब्यूट कर रही थी, डॉलर कमा रही थी मुल्क के लिए, उसको अब बंद कर रही हैं। तो क्या ये मईशत की खिदमत है? क्या वो गरीब लोग जो रोजगार के लिए तड़प रहे हैं, उनकी खिदमत है? मैं इसकी मजम्मत करने आया। इसके साथ साथ मेरी कल मोहसिन लगारी साहब से बात हो रही थी। मोहसिन लगारी हमारे इलेक्टेड एमएलए फ्रॉम पीटीआई, वज़ीर खजाना रहे पंजाब में, बहुत पढ़े लिखे मंझे हुए इंसान। उनकी बेटी को उठा लिया जाता है, उस पर तशद्दुद होता है, उसकी आहो पुकार वालिद को सुनाई जाती है, और पूरा खानदान इतना बेबस हो जाता है कि ना चाहते हुए भी उन्हें वो वीडियो मैसेज रिकॉर्ड करवाना पड़ता है जिसमें ना उनका दिल था, ना उनकी ख्वाहिश थी। इसी तरह आप देखिए, हमारे साथ मेंबर नेशनल असेंबली नियाज चक्कर साहब, लहिए से का ताल्लुक है, शरीफ उल्लास, सुलझे हुए इंसान। 2 दिन पहले वो पार्टी के साथ अपनी वाबस्तगी का बरमला इजहार करते हैं, फिर वो गिरफ्तार हो जाते हैं, और गिरफ्तारी के 48 घंटे के अंदर उनका एक बयान आ जाता है, और वो बयान वही जमात से नाताल्लुकी
اور آئندہ انتخابات میں آزاد حیثیت سے حصہ لینے کا ارادہ. یہ کیا ہو رہا ہے؟ یہ کیوں ہو رہا ہے؟ اس کا نوٹس کون دے گا؟ میں جناب کاکڑ صاحب سے کہوں گا، آپ کا پہلا بیان آیا تھا کہ آپ انشور کریں گے شفاف انتخابات. کیا اس ماحول میں شفاف انتخابات ممکن ہیں؟ میں چیف جسٹس پاکستان کی خدمت میں عرض کروں گا، اس قسم کے اقدامات کا ان کو نوٹس دینا چاہیے. میں الیکشن کمیشن آف پاکستان سے مطالبہ کروں گا کہ کیا آپ یہ جو حالات ہیں اس کو آپ لیول پلینگ فیلڈ تصور کرتے ہیں، اور اگر نہیں کرتے تو کیا اس کا آپ نوٹس لیں گے؟ میرا ایک نقطہ تو یہ تھا. دوسرا نقطہ جس پہ میں بات کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ ایک میڈیا ہاؤس نے خاص طور پر ایک ابہام پیدا کرنے کی کوشش کی کہ کور کمیٹی کے اختلافات، لیگل ٹیم کا سوالیہ نشان سب جانتے ہیں، اور میں بالخصوص جانتا ہوں کن مشکل حالات میں ہماری لیگل ٹیم آپریٹ کر رہی ہے اور کس خندہ پیشانی سے وہ آپریٹ کر رہی ہے، اور کن مشکل حالات میں ہماری کور کمیٹی کے ممبران اس صورتحال سے جس کا ہمیں سامنا ہے اس سے نبرد آزما ہو رہے ہیں. میں وضاحت کرنا چاہوں گا، اس قسم کی جو خبریں ہیں یہ من گھڑت ہیں، ڈس انفارمیشن کا منصوبہ ہے اور ایک سازش کا حصہ ہے تاکہ پارٹی کی رینک اینڈ فائل میں کنفیوژن پیدا کی جائے، ابہام پیدا کیا جائے، ان کے ذہنوں کو متاثر کیا جائے. میں وضاحت کرنا چاہوں گا اس میں کوئی حقیقت نہیں ہے، اور انشاءاللہ یہ وقت کے ساتھ دم توڑ جائے گی. عمر ایوب خان ہمارے پارٹی کے سیکرٹری جنرل ہیں، ان سے چیزیں منسوخ کر دی گئیں، مجھ سے چیزیں منسوخ کر دی گئیں، ان میں کوئی حقیقت نہیں ہے. اور مجھے خوشی ہے، اور میں نے دیکھا بھی ہے کہ جیسے ان کے نوٹس میں بات آئی انہوں نے فی الفور اپنے ٹویٹ کے ذریعے پوری وضاحت کر دی اور اس ابہام کو، اس کنفیوژن کو بڑی سمجھداری سے اور بڑی بردباری سے انہوں نے نگیٹ کیا، اس کو رد کیا. پھر یہ تاثر دے دینا کہ تحریک انصاف کے اندر کوئی پارٹی کی قیادت کی کشمکش ہے. کس دنیا میں بیٹھے ہیں؟ آپ کے علم میں ہے، پوری قوم جانتی ہے، عمران خان اس پارٹی کے بانی چیئرمین ہیں، اور یہی کور کمیٹی جس کے بارے میں ابہام پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے واضح طور پر ایک متفقہ ریزولوشن پاس کر چکی ہے کہ عمران خان ہمارے چیئرمین تھے، چیئرمین ہیں اور چیئرمین رہیں گے. اس پہ کوئی دو آرا نہیں ہے، ان کا متبادل کوئی ہو ہی نہیں سکتا اور نہ کوئی ہونے کی کوشش کر رہا ہے. ان کی ذات پر تمام متفق ہے، ان کے ویژن پر تمام جڑے ہوئے ہیں، اور اگر کسی کی خام خیالی ہے تو وقت اسے دور کر دے. اور وہ جو یونینیمس ریزولوشن ہے وہ اس کا منہ بولتا ثبوت ہے. میں سمجھتا ہوں کہ ان کی 27 سالہ اسٹرگل اس وقت جو کور کمیٹی کام کر رہی ہے مشکل حالات میں، اس کے پاس امانت ہے، اور جب تک وہ رہا نہیں ہوتے اور باہر نہیں آتے، انشاءاللہ وہ آ جائیں گے، اس امانت میں وہ خیانت نہیں ہونے دے گی. اس میں کسی کو شک شبہ نہیں ہونا چاہیے. تیسری چیز جو آپ کی خدمت میں بات کرنا چاہ رہا ہوں وہ ہے کہ 10 روز پہلے ایک نئی
मरदम शुमारी का नोटिफिकेशन होता है। 7 रोज पहले कौमी असेंबली की तहरीर होती है और उसके बाद आइन बड़ा वाज़ेह है। आइन की अगर आप 2 आर्टिकल्स, आर्टिकल 224(2) और आर्टिकल 48(4), अगर आप इनको मिलके पढ़िए तो कोई अभाव नहीं है कि इंतखाबात कब होने हैं और कैसे होने हैं और किस मुद्दत के अंदर होने हैं। 90 दिन की वाज़ेह कदगन है। 90 दिन की डेडलाइन को अगर आप कबूल करते हैं तो वो एक गैर आईनी कदम होगा। अब कहा जा रहा है कि जी इलेक्शन एक्ट के जरिए सेक्शन 17(2) के तहत डिलिमिटेशन एक कानूनी जिम्मेदारी है। बेशक है, कोई उससे इनकार नहीं करता। सवाल ये उठता है कि फौकियत किसको होगी, आइन को या सब्सिडरी लेजिस्लेशन को। शरीफ शाहीन साहब बाहर कानून है, मुझसे बेहतर समझते हैं इस चीज को, लेकिन एक सियासी तालिब इल्म की हैसियत से मैं समझता हूं आइन मुकद्दम है, इस पर कोई अभाव हमें न था न है। चुनांचे तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है कि हम ये जो एक डिलेइंग टैक्टिक हमें दिखाई दे रही है और 90 दिन से आगे बढ़ने की जो कोशिश है, हम इसे चैलेंज करने का इरादा रखते हैं सुप्रीम कोर्ट में। इसके लिए हमने हमारे वकला इस पर अपनी पटिशन्स तैयार कर रहे हैं और वो दाखिल कर दी जाएंगी। इसमें जिम्मेदारी सौंपी गई है 90 दिन की जो हद है उस पर अली जफर साहब, सेनेटर अली जफर साहब अपनी मेरी भी बात की हुई है उनसे, पिटीशन फाइनलाइज कर रहे हैं टू बी फाइल्ड इन द सुप्रीम कोर्ट पार्टी की तरफ से। और माहिर कानूनदान सलमान अकरम राजा साहब अपनी